अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल का नाम है असीर तलब और इस नॉवल को लिखा है हिबा खान ने। और आज है इस नॉवल की लास्ट एपिसोड। आज हमारा ये नॉवल जो है डन हो जाएगा और उसके बाद मैं कल फिर आपके लिए लेकर आऊँगी आतिश इश्क। मेरे ख्याल से हम पढ़ रहे थे, फिर हम वो जो है इस नॉवल को हम कंप्लीट करेंगे। ठीक है जी, चलें हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और इस नॉवल को जल्दी जल्दी से डन करते हैं। चलें जी। एक महीने बाद ज़ारून मेंशन में सब लाउंज में मौजूद थे। एक सोफे पर ज़ारून खान और हदीका खानम बैठे थे। साथ वाले सोफे पर सुल्तान, मिशाल और फ़ाइका मौजूद थे, जबकि उसके बराबर वाले सोफों पर आमना, हसाम, नूर और दानियाल बैठे थे। सब आपस में हंसी मजाक और गपशप में मसरूफ थे। हदीका खानम ने ज़ारून को आंख के इशारे से कुछ कहने के लिए कहा, जिस पर ज़ारून ने हल्का सा सर हिलाया और सुल्तान की तरफ मतवज्जो हुआ। सुल्तान बेटा, मुझे तुमसे एक बात करनी है। ज़ारून खान ने नरमी से बात शुरू की तो सबकी नज़रें उन पर मरकूज हो गई। जी डैड, बोलें क्या बात है। वो ज़ारून खान की तरफ मतवज्जो होकर बोला। दाजी का फ़ोन आया था। सुल्तान ने चौंक कर ज़ारून को देखा। जी खैरियत, क्या कह रहे थे दाजी। वो कह रहे थे कि हानिया की रुखसती के साथ फ़ाइका की भी रुखसती हवेली से करने के ख्वाहिशमंद हैं। अगर सुल्तान को कोई एतराज़ नहीं है तो हम फ़ाइका को हवेली से रुखसत करना चाहते हैं, ज़ारून ने संजीदगी से कहा था। मैंने अभी तक दादी को कोई जवाब नहीं दिया। मैं पहले तुमसे पूछना चाहता था, अगर तुम चाहते हो तो फ़ाइका की रुखसती हवेली से होगी, अगर नहीं तो कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। फ़ाइका तुम्हारी बहन है, हम सबसे ज़्यादा तुम उस पर हक रखते हो। ज़ारून खान सुल्तान शाह को देखते हुए बोले। एक लम्हे के लिए सुल्तान शाह सोच में पड़ गया। ये तो बहुत अच्छी बात है डैड, अगर मेरी बहन सब बड़ों की दुआओं में रुखसत होगी, मुझे कोई एतराज़ नहीं। दादी जैसे बेहतर समझे, सुल्तान ने मुस्कुराते हुए कहा। फ़ाइका की आंखें सुल्तान की बात पर नम हुईं। उसकी आंखों के सामने मुख्तियार मलिक का चेहरा आया। उसने अपने माँ बाप को बचपन में खो दिया था, मगर जिसको बाप समझकर प्यार किया था अब वो भी इस दुनिया में नहीं था। मुख्तियार का सोचते उसकी आंखों में आंसू आए। फ़ाइका की आंखों के आंसू सुल्तान शाह से मख्फी ना रह सके। सुल्तान ने उसकी जानिब देखा और उसे अपने करीब करके सीने से लगाया और प्यार से उसके सर पर बोसा दिया। फ़ाइका सुल्तान के सीने से लगकर रोने लगी। हॉल में बैठे सब लोगों की आंखें नम हुई। मिशाल अपनी जगह से उठी और दूसरी साइड फ़ाइका के पास आकर बैठी और उसे चुप करवाने लगी। मगर इस खुशगवार माहौल में दानियाल के चेहरे पर परेशानी के आसार नुमाया थे। नूर प्रेग्नेंट थी और उसका आखिरी महीना चल रहा था। दानियाल जानता था कि उसके लिए ज़्यादा सफ़र करना ठीक नहीं है। माँ नूर शादी में नहीं जाएगी। दानियाल हदीका खानम को देखते फ़ौरन से बोला। ये क्या बात हुई दानी, मैं अपनी बहनों की शादी में नहीं जाऊंगी। नूर ने हैरानी से चीख कर कहते दानियाल की तरफ देखा। हाँ, तुम्हारी हालत ऐसी नहीं कि तुम शादी अटेंड करो, दानियाल ने दो टोक लहजे में कहा। दानी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं ज़रूर जाऊंगी। नूर की आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। वो इल्तिजाई नज़रों से हदीका खानम और ज़ारून खान को देख रही थी कि आज वो उसकी हमायत में क्यों नहीं बोल रहे हैं। वो अगर किसी बात की दानियाल के साथ जिद करती तो ज़ारून खान और हदीका खानम उसका साथ देते थे, और आज वो लोग दानियाल की बात पर चुप थे। मॉम, आप ही अपने बेटे को समझाएं कि मैं शादी में ज़रूर जाऊंगी। अब के बाद नूर हदीका खानम को चुप रहते देखकर रोते हुए बोली। मेरी जान, तुम्हें आराम करना चाहिए, डॉक्टर ने भी कहा था ज़्यादा देर तुम बैठ नहीं सकती हो। हदीका खानम ने प्यार से नूर को समझाया। नहीं नहीं मॉम, मुझे शादी में जाना है, मुझे शादी में जाना है। नूर मुंह बनाते हुए वहीं सोफे पर मुश्किल से बैठी थी। दानियाल उसके मज़ीद करीब होकर बैठ गया और उसका हाथ अपने हाथ में लिया। टिड्डी मेरी जान, अपनी हालत देखो ना, अगर अल्लाह ना करे तुम्हें कुछ हो गया तो फिर क्या करेंगे। मैं भी तुम्हारे साथ घर में ही रुकता हूँ, देखो मैं भी नहीं जा रहा शादी में। दानियाल ने नूर को प्यार से समझाते हुए बोला, क्योंकि वो जानता था नूर को प्यार से ही समझाएं तो वो समझेगी, वरना वो जिद ही करती रहेगी। नूर बेटा, दानियाल सही कह रहा है, अगर तुम्हारी हालत ऐसी ना होती तो हम तुम्हें ज़रूर ले चलते। अब तुम्हारे बगैर भी तो हमें मज़ा नहीं आएगा ना। हदीका खानम ने भी नूर के सर पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा। नूर सोफे से उठी और मुंह बनाते हुए दानियाल को देखा। ठीक है, नहीं जा रही हूँ, जाएं सब शादी में, जाएं एंजॉय करें, मुझे नहीं कुछ भी करना। नूर मुंह बनाते हुए नाराज़ होते अपने भारी सरापे के साथ छोटे छोटे कदम लेती मुश्किल से अपने कमरे में चली गई, जबकि दानियाल ने नूर की पुश्त को देखा। मैं संभाल लूँगा, आप लोग सब जाने की तैयारी करें। दानियाल सबको कहते हुए नूर के पीछे पीछे कमरे में आ गया ताकि वो अपनी टिड्डी का मूड ठीक कर सके। रात को बारात थी, सब तैयार होने के लिए रूम में चले गए। उन्हें पहले हवेली जाना था, फिर वहाँ से मैरिज हॉल पहुँचना था।
پہلے آتے ہیں منتہا اور زورید خان کی طرف۔ خان دیکھیں نا آپ کا بیٹا کتنا تنگ کر رہا ہے، صحیح سے تیار بھی نہیں ہونے دے رہا، جب بھی تیار ہونے لگتی ہیں یہ رونا شروع کر دیتا ہے، آپ اسے سنبھالیں نا۔ منتہا اپنے چہرے پر معصومیت لاتے زورید خان سے بولی جو کب سے تیار ہونے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن جب بھی تیار ہونے لگتی زاویار رونا شروع کر دیتا تھا۔ ابھی وہ کمرے میں داخل ہوا تھا، منتہا اس سے زاویار کی شکایتیں کرنے بیٹھ گئی تھی۔ خانم کیوں میرے بیٹے کے پیچھے پڑی رہتی ہو، اتنا معصوم سا تو ہے۔ زوریز خان زاویار کو اپنی باہوں میں اٹھاتے ہوئے پیار سے بولا، جبکہ زاویار اپنے باپ کو دیکھ کر مسکرانے لگا۔ دیکھیں آپ کے آتے ہی کیسے مسکرانے لگ گیا ہے، جبکہ میں اس کے سامنے جاؤں تو رونے لگ جاتا ہے، اس کا مطلب کہ یہ بیٹا آپ کا ہی ہے۔ میرا تو کچھ لگتا ہی نہیں ہے، کب سے تیار ہونے کی کوشش کر رہی ہوں، شکر ہے آپ آگے، جھنجھلا کر کہتے منتہا اپنے میک اپ کو آخری ٹچ دینے لگی، جبکہ زاویار کو وہ پہلے ہی تیار کر چکی تھی اور زریز بھی بالکل تیار تھا۔ اب وہ زاویار کو اپنی باہوں میں اٹھائے اس سے باتیں کرنے لگا تھا تاکہ منتہا آرام سے تیار ہو سکے۔ دیکھیں خان کیسی لگ رہی ہوں، منتہا اپنے میک اپ کو آخری ٹچ دیتے ہوئے اس کے قریب آ کر بولی تھی۔ ماشاءاللہ میری خانم تو بہت پیاری لگ رہی ہے۔ زورید خان نے پیار بھرا بوسہ منتہا کے ماتھے پر دیا تھا۔ ہاں میری خانم تو بلش کر رہی ہے، لب دبائے زورید خان نے چھیڑا۔ چپ کریں خان، تنگ نہ کریں، آئے نیچے چلتے ہیں، سب انتظار کر رہے ہوں گے۔ اوکے خانم، اب تنگ نہیں کرتا، رات کو تنگ کروں گا، آنکھ ونک کر کے کہتے وہ دونوں زاویار سمیت باہر چلے گئے۔ جہاں پر ساری فیملی لاؤنج میں بیٹھی تھی وہ سب کے ساتھ جا کر بیٹھ گئے۔ ماشاءاللہ سے دونوں بہت پیارے لگ رہے اور رضوانہ خانم نے دل سے اپنی بیٹے اور بہو کی تعریف کی۔ منتہا شرماتے ہوئے اپنا چہرہ جھکا گئی۔ ڈارلنگ ہیل والی شوز نہیں پہنو، یہ سلیپر پہنو، جانتی ہو ایسی حالت میں ہیل نہیں پہنتے۔ واش روم سے نکلتے حسام کی نظر آمنہ کی اونچی ہیل پر پڑی، وہ سختی سے بولا، یوں نکلی میجر تم اسے ہیل کہتے ہو، یہ تو چھوٹی سی ہیل ہے، اور تم نے مجھے میرا پسندیدہ فراک بھی نہیں پہننے دیا جو میں اتنی مشکل سے لے کر آئی تھی۔ اتنا مجھے پسند تھا فراک، اور اب ہیل پہننے سے بھی مجھے منع کر رہے ہو۔ آمنہ منہ بناتی بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ڈارلنگ تمہارے لیے اور ہمارے فتنے کے لیے ہی کہہ رہا ہوں، بڑی محنت کی ہے اسے دنیا میں لانے کے لیے، اب احتیاط برتنی چاہیے۔ آمنہ کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے بے باکی سے بولا، ہاں یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے حسام، میں ٹھیک سے شادی بھی انجوائے نہیں کر پا رہی ہوں۔ آمنہ نے آنکھوں میں آنسو لاتے ہوئے بولی، اچھا یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے، میری باہوں میں آ کر تو تمہیں دنیا جہاں کا ہوش نہیں ہوتا اور بلیم مجھے کر رہی ہو۔ حسام نے گھور کر اسے دیکھتے کہا۔ آمنہ اس کی باتوں میں چھپی معنی خیزی دیکھتی سرخ ہو گئی تھی۔ آمنہ بنا کچھ کہتی اپنا سر حسام کے کندھے پر رکھ گئی۔ ڈارلنگ یہ سلیپر پہن لو نا، حسام نے پیار بھرے لہجے میں کہا تو آمنہ نے منہ بناتے حسام کو دیکھا۔ ٹھیک ہے اب اگر تم کہہ رہے ہو تو پہن لیتی ہوں، اتنا بھی کیا نخرے کروانا۔ آمنہ ہنستے ہوئے بولی اور اٹھ کر آئینے کے سامنے جا کر کھڑی ہوگی۔ وہ مکمل تیار تھی، بس جولری پہننا رہتی تھی۔ آمنہ کی پشت سے دیکھتے حسام اس کے پیچھے کھڑا ہوا اور آئینے میں اپنا اور آمنہ کا مکمل عکس دیکھنے لگا۔ اس کے پیٹ کے گرد اپنے بازو ڈالتے ہوئے حسام نے اس کے کندھے پر اپنی ٹھوڑی رکھی۔ شکریہ میری جان، میری زندگی میں آنے کے لیے۔ حسام نے اس کے کندھے پر اپنے سلگتے ہوئے لب رکھے تو آمنہ نے گہرا سانس بھرتے ہوئے آئینے میں حسام کا عکس دیکھا۔ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ حسام، میری زندگی میں آنے کے لیے۔ میں جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کروں کم ہے کہ اللہ نے آپ کو میری زندگی میں بھیجا ہے۔ جتنا آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں شاید ہی کوئی مجھ سے پیار کرتا ہوگا۔ آمنہ نے پلٹ کر حسام کے سینے سے لگتے ہوئے اپنے پیار کا کھلے دل سے اظہار کیا تھا، جبکہ آمنہ کے منہ سے اپنے لیے ایسے محبت بھرے الفاظ سن کر حسام نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا جس نے اسے ایک بہترین شوہر بننے کی صلاحیت دی تھی اور حقوق پورے کرنے دیے تھے۔ حسام نے اسے پیچھے کرتے ہوئے اپنی باہوں میں اٹھایا اور بیڈ پر لے جا کر بٹھا دیا اور خود اس کے پیروں میں بیٹھ گیا۔ آمنہ حسام کو اپنے قدموں میں بیٹھتے ہوئے دیکھ کر سر پٹا گئی تھی۔ یہ کیا کر رہے ہیں حسام؟ کچھ نہیں کر رہا، بس اپنی ڈارلنگ کی خدمت کر رہا ہوں کیونکہ وہ میرے بچے کو جنم دینے والی ہے اور میرا بھی حق بنتا ہے کہ میں اپنی بیوی کا ہر طرح سے خیال رکھوں۔ ایک سلیپر اٹھاتے ہوئے آمنہ کے پاؤں میں ڈالتے ہوئے محبت سے بولا۔ آمنہ کی آنکھوں میں نمی آئی جبکہ لبوں پر گہری مسکراہٹ اور چہرے پر سکون ہی سکون تھا۔ پچھلے 1 مہینے سے حسام خان اس کی خدمتوں پر خدمتیں کیے جا رہا تھا۔ جب سے اسے معلوم ہوا تھا وہ بابا بننے والا ہے۔ رونا نہیں ڈارلنگ، ورنہ جو تم نے اتنا سارا میک اپ کیا ہے نا وہ سارا خراب ہو جائے گا۔ شرارت سے کہتے آمنہ کے آنسو صاف کیے تو آمنہ بھی مسکرا دی۔ دانیال ہم جا رہے ہیں، نور کا خیال رکھنا اور اس کی کبھی بھی طبیعت خراب ہو سکتی ہے، ساتھ ساتھ مجھے کال کر کے اس کی خیریت سے آگاہ کرتے رہنا۔ ہم لوگ نکل رہے ہیں۔ فائقہ اور ہانیہ مشال پارلر سے نکل کر حویلی پہنچ چکے ہیں۔ ٹھیک ہے حدیقہ خانم اسے ماتھے پر لب رکھتی ہدایت دیتی زارون خان کے ہمراہ چلی گئی، جبکہ حسام اور آمنہ ان سے چند منٹ پہلے جانے کے لیے نکل چکے تھے۔
سب کے جانے کے بعد دانیال اپنے روم میں آ گیا جہاں اس کی ٹڈی تکیے میں چہرہ چھپائے رونے میں مشغول تھی۔ اللہ اللہ ٹڈی اور کتنا روگی، سمندر بہانے کا ارادہ ہے کیا؟ میں بھی تو یہاں پر ہوں نا، چلو ہم ایک ساتھ انجوائے کرتے ہیں۔ دانیال نے نور کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا تو نور نے اپنا ہاتھ جھٹکا اور بستر میں گھس کر لیٹ گئی۔ دانیال نے اس کا سرخ چہرہ دیکھ کر اپنی مسکراہٹ دبائی۔ یار کیوں اداس ہو رہی ہو؟ میں کوئی رسک نہیں لینا چاہتا۔ دانیال اس کے ساتھ بستر میں گھستے ہوئے اپنے قریب کر کے سینے میں بھینچ کر بولا۔ نور نے سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ دانی میرا بہت دل کر رہا تھا جانے کو۔ اگر میرے ساتھ یہ سب کرنا تھا تو آپ لوگ شادی تھوڑی لیٹ کروا دیتے، پھر میں شادی میں شرکت کر لیتی۔ وہ شکوہ کے نہ انداز میں سوں سوں کرتے ہوئے بولی تھی۔ میں نے تو کہا تھا رخصتی تھوڑی لیٹ رکھ لیتے ہیں، لیکن کہاں افنان شاہ جیسے بے باک شخص میں صبر تھا، وہ تو مرا جا رہا تھا رخصتی کے لیے۔ اچھا اب تم اداس نہ ہو، میری جان کو کچھ کھانا ہے؟ دانیال اس کے پھولے ہوئے چہرے پر بوسوں کی بچھار کرتے ہوئے بولا۔ نور نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کا اس وقت کچھ بھی کھانے کو دل نہیں کر رہا تھا، اور واقعی اسے اپنی طبیعت صبح سے ٹھیک نہیں لگ رہی تھی، تو اس نے بھی اپنی ضد چھوڑ دی اور دانیال کے گرد سختی سے اپنے بازو حائل کرتے سونے کی تیاری کرنے لگی، اور وہ ایک ایک چیز پٹک پٹک کر ادھر سے ادھر کر رہی تھی۔ اس کا چہرہ غصے سے کافی حد تک سرخ ہو چکا تھا۔ موٹو جلدی کرو یار، سب نیچے ویٹ کر رہے ہیں۔ جب عادل کمرے میں داخل ہو کر اجلت سے بولا، نیچے سب تیار تھے؟ انتظار تھا تو صرف عروہ کا تھا۔ مجھے نہیں جانا، وہ پھاڑ کھانے والے انداز میں چلا کر بولی۔ اس کا موڈ سخت خراب ہو گیا تھا۔ کتنا دل تھا اس کا اپنے بھائی کی بارات میں شرکت کرنے کا، لیکن عادل نے اسے جانے سے منع کر دیا تھا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے، تم ہمارے ساتھ ہی چلو گی۔ تب سے ہی عروہ کا موڈ خراب تھا اور وہ اس وقت گھر کے کپڑے پہنے ہوئے تھی۔ اچھا یار سوری نا موٹو، تمہیں تیار ہو کر سب سے پہلے میں دیکھنا چاہتا تھا، اس لیے عروہ کا غصہ ختم کرنا حق تھا، بنتا تھا، اسی لیے عادل سوری کہہ گیا۔ مجھے نہیں چاہیے سوری عادل، میرا موڈ بہت بہت خراب ہے، پلیز جائیں آپ، میں نہیں جا رہی ہوں۔ گہری سانس فضا کے سپرد کرتے وہ بیڈ پر جا کر لیٹ گئی۔ ہمارا سب نیچے انتظار کر رہے ہیں، میری موٹو تیار ہو جاؤ نا جلدی سے، پھر چاہے 3 دن رہ لینا بھائی کے گھر، کوئی اعتراض نہیں، لیکن اتنے خوشی کے موقع پر ایسے منہ نہ بناؤ۔ وہ لاڈ سے کہتے اس کے قریب بیٹھ گیا۔ عروہ اسے دیکھتی روتی ہوئی اپنی جگہ سے اٹھی اور وارڈروب سے کپڑے لیتی واش روم میں بند ہو گئی۔ عادل مسکرایا تھا۔ عادل جلدی نیچے آؤ، سب انتظار کر رہے ہیں۔ منتہا کمرے میں داخل ہو کر بولی، ہم آتے ہیں تھوڑی دیر میں، اگر آپ سب نے نکلنا ہے نکل جائیں، میں اور عروہ اپنی گاڑی میں آئیں گے۔ عادل مسکرا کر بولا، جی ٹھیک ہے، بہتر، میں سب کو کہتی ہوں۔ منتہا کہتی ہوئی نیچے چلی گئی، جبکہ عادل بیچارہ اب اپنی آفت کا انتظار کرنے لگا۔ عروہ تیار نہیں ہے، عادل اسے لے آئیں گے، ہمیں کہہ رہے ہیں آپ سب چلے جاؤ۔ منتہا نے نیچے آ کر سب کو بتایا، ٹھیک ہے ہم چلتے ہیں، دیر ہو رہی ہے۔ داجی کہتے ہوئے آگے بڑھے تو سب بھی ان کے پیچھے چلنے لگے۔ ابھی وہ سب خان حویلی سے باہر نکلتے کہ مین دروازے سے ایان اور ختیجہ اندر داخل ہوئے تھے۔ سب کی آنکھوں میں حیرت اور خوشی کی چمک تھی۔ ختیجہ کی گود میں وہ بچہ تھا۔ سب گھر والوں کے لیے بہت بڑا سرپرائز تھا۔ ایک تو ایان اور ختیجہ کا آنا، دوسرا سب ختیجہ کو سر سے لے کر پاؤں تک دیکھ رہے تھے کہ وہ گئی تو ویل چیئر پر تھی، لیکن آئی وہ اپنے پیروں پر چلتی ہوئی تھی۔ فردانہ بیگم کی آنکھوں کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کی بیٹی اپنے پیروں پر چل کر گھر واپس آئی ہے۔ ٹپ ٹپ آنسو فردانہ بیگم کی آنکھوں سے بہتے ہوئے زمین پر گرے تھے، اور سب بھی حیران کن نظروں سے ختیجہ کی طرف دیکھ رہے تھے۔ کسی نے ختیجہ کی گود میں بچے کی طرف دھیان ہی نہیں دیا تھا۔ اب سب ایسے کھڑے ہو کر ہمیں دیکھتے رہیں گے یا ہمیں ملیں گے بھی؟ ایان نے ہنستے ہوئے مسکراتے ہوئے آگے جا کر سب کو باری باری گلے لگایا تھا، جبکہ فردانہ خانم تیزی سے اپنی بیٹی کے پاس گئی تھی۔ اپنی مورے کو دیکھتے ختیجہ کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی۔ میری بیٹی ٹھیک ہو گئی۔ فردانہ خانم نے ختیجہ کو اپنے گلے لگانا چاہا، لیکن بیچ میں وہ بچہ آ گیا تھا۔ فردانہ خانم نے سوالیہ نظروں سے ختیجہ کو دیکھا کہ یہ بچہ کدھر سے آ گیا؟ اتنے مہینے تو نہیں ہوئے نہیں کہ کوئی بچہ پیدا ہو جاتا۔ سب نے ایک نظر ختیجہ کو دیکھا اور ایک نظر مڑ کر ایان کو دیکھا۔ یہ بچہ؟ داجی نے ایان سے پوچھا۔ اس بچے کے بارے میں ابھی فی الحال ہم بعد میں بات کریں گے، ابھی تو شادی میں چلتے ہیں، لگتا ہے ہم صحیح ٹائم پر پہنچ گئے۔ ختیجہ بھی سب سے ملتی ہوئی چہک کر بولی۔ سب کی نظریں ختیجہ کی گود میں بچے پر تھیں، جو بہت ہی خوبصورت بچہ تھا، اور سب کے دلوں میں کھجلی سی ہو رہی تھی۔ یہ بچہ کدھر سے آیا ہے؟ ہاں ایان ٹھیک کہہ رہا ہے، ابھی تو شادی کے لیے لیٹ ہو رہے ہیں، اسی لیے ہمیں چلنا چاہیے، اس بچے کے بارے میں بعد میں بات کر لیں گے۔ داجی نے سب کو اشارہ کیا تو سب نے ہاں میں سر ہلایا کہ ہاں واقعی لیٹ ہو رہے تھے۔ سب اپنی اپنی گاڑی میں بیٹھے اور میرج ہال کی جانب روانہ ہو گئے۔ سب میرج ہال میں پہنچ چکے تھے۔ ہانیہ کو ویٹنگ روم میں بٹھایا گیا تھا۔ افنان بے صبری سے اپنی ہانی کا انتظار کر رہا تھا۔ اس سے تو صبر ہی نہیں ہو رہا تھا کب رخصتی ہو اور وہ ہانیہ سے اپنی محبت کا
اظہار کرے۔ ساتھ میں فواد اور فائقہ کا نکاح بھی تھا۔ سب سے پہلے انہوں نے فائقہ اور فواد کا نکاح کروانے کا سوچا۔ میرج ہال بہت ہی پیارا ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا۔ ایک طرف فواد بیٹھا تھا اور درمیان میں موتیوں کے پھولوں کی لڑیاں تھیں، اور دوسری طرف فائقہ دلہن بنی بیٹھی تھی۔ فواد بھی آج بے حد خوش تھا کہ اس سے اس کی محبت مل رہی ہے۔ کرن بیگم فائقہ کے ساتھ بیٹھی اسے سینے سے لگائی ہوئی تھی۔ جمل بھی بے حد خوش تھی فائقہ کے لیے۔ کرن بیگم کو تب مختار کے بارے میں معلوم ہوا، رو رو کر ان کا برا حال ہو چکا تھا، لیکن صبر تھا جو انہوں نے کرنا تھا۔ مختار کو اس کے کیے گئے کرموں کی سزا ملی تھی۔ کچھ ہی دیر میں فواد اور فائقہ کا نکاح ہو چکا تھا۔ اسٹیج پر ایک طرف ہانیہ اور افنان کو بٹھایا گیا تھا۔ افنان تو ہانی کو دیکھتے اپنا دل سنبھال رہا تھا، اور لگ بھی اتنی پیاری رہی تھی۔ ریڈ کلر کا لہنگا پہنے وہ افنان شاہ کا دل دھڑکا رہی تھی۔ نکاح ہونے کے بعد ہر طرف مبارکباد کی گونج شروع ہوئی۔ سب ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ سب ہی بہت خوش تھے۔ خوشیوں نے ان کے گھروں میں بسیرا کر لیا تھا۔ قبول ہے کہتے فائقہ کو اپنے ڈیڈ کی بے حد یاد آئی تھی، کیسے اس کے ہاتھوں میں اس کے ڈیڈ نے اپنی جان دی تھی۔ وہ لمحہ یاد کرتے فائقہ کی آنکھیں بے اختیار نم ہوئیں، لیکن فواد نے فائقہ کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر اسے حوصلہ دیا تھا۔ فواد اچھے سے جانتا تھا کہ فائقہ کے ساتھ کیا ہو چکا ہے اور کیا نہیں، لیکن وہ وعدہ اپنے آپ سے کر چکا تھا کہ وہ فائقہ کا ہر طرح سے خیال رکھے گا اور اس کے ساتھ جو بھی ہوا ہے اسے بھولنے میں مدد کرے گا۔ فائقہ نے اپنی نم ہوتی آنکھیں صاف کی اور مسکرا کر فواد کی طرف دیکھا۔ اب سب باری باری ان دونوں کی طرف آ رہے تھے اور مبارکباد دے رہے تھے۔ خوش رہو ہمیشہ میری جنت۔ سلطان نے محبت سے اس کے سر پر پیار دیا۔ فائقہ نے مسکراتے اپنے بھائی سے دعائیں وصول کیں۔ تھوڑی دیر بعد رخصتی کا شور اٹھا۔ ہانیہ کو افنان کے ساتھ رخصت کر دیا گیا تھا۔ عروہ بے حد خوش تھی کہ اس کے بھائی کو بھی اس کی محبت مل گئی ہے، اور اس کی بھابھی ہانی بنی تھی۔ فائقہ کی رخصتی کا ٹائم آیا تو وہ سلطان کے گلے لگ کر زور و شور سے رونے لگی تھی۔ اسے شدت سے اپنے ماں باپ کی یاد آ رہی تھی۔ دل اپنے بابا کو پکار رہا تھا کہ کاش اس کے بابا اور ماما اس کے پاس ہوتے تو ڈھیر ساری دعاؤں میں رخصت کرتے۔ آئی لو یو ڈیڈی، آئی مس یو، مختار کو پکارا تھا دل میں۔ اگر آپ ہوتے تو میرے سر پر ہاتھ رکھ کر دعائیں دیتے۔ کاش آپ اچھے ہوتے ڈیڈ۔ مختار نے فائقہ کو بہت پیار سے لاڈ سے پالا تھا۔ فائقہ نے اپنے اصلی ماں باپ کا لمس تو صحیح سے محسوس نہیں کیا تھا، لیکن مختار کا لمس، اس کی محبت فائقہ نے اچھے سے محسوس کی تھی، باپ کی صورت میں، اور اسے اس وقت مختار کی محبت اور اس کے پیار کی شدت سے کمی ہو رہی تھی۔ فائقہ کو وہ 1 مہینہ پہلے والا واقعہ یاد تھا جب اس کے ہاتھوں مختار ملک نے اپنی جان دی تھی۔ تب بھی فائقہ اس بات کا شکر ادا کرتی تھی کہ وہ آخری پل اپنے ڈیڈ کے ساتھ تھی۔ سلطان جانتا تھا اس کی بہن کیوں رو رہی ہے، کس انسان کو یاد کر کے رو رہی تھی۔ سلطان نے اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے اس کے سر پر اپنے لب رکھے تھے۔ میری شہزادی، میری جنت، چپ کر جاؤ، آج تو خوشیوں کا دن ہے، تمہیں خوش ہونا چاہیے۔ اس انسان کو بھول جاؤ جس نے ہمارے ماں باپ کو مارا ہے۔ میں ہوں نا تمہارے سر پر، جو بھی مشکل آئی میں تمہارے ساتھ کھڑا رہوں گا۔ کبھی بھی اس فواد نے کچھ بھی کیا تم سب سے پہلے میرے پاس ہی آؤ گی، اور اس کی میں ایسی پٹائی کروں گا کہ وہ بھاگتے ہوئے تمہارے پاس چوری کرنے آئے گا۔ سلطان نے ماحول کو اچھا بناتے ہوئے مذاق میں کہا۔ فائقہ بھی ہنستے ہوئے پیچھے ہوئی تھی۔ بھائی فواد بہت اچھے ہیں، مجھے پتہ ہے وہ میرا بہت خیال رکھیں گے، فائقہ نے مسکراتے ہوئے فواد کی طرف دیکھ کر کہا۔ تو سب فائقہ کی بات سن کر مسکرائے تھے کہ وہ ابھی سے ہی اپنے شوہر کی حمایت کر رہی ہے۔ فواد بھی اس کی بات سن کر مسکرایا تھا کہ اس کی بیوی اس کی محبت ہے۔ پھر ہانیہ افنان کے ساتھ رخصت کر دی گئی تھی اور فائقہ فواد کے ساتھ رخصت کر دی گئی تھی، اور اب سب گھر واپس جانے کے لیے نکل پڑے تھے۔ 2 دن فلیٹ میں رہ کر فائقہ نے پھر دبئی چلے جانا تھا فواد کے ساتھ۔ اس سے 1 مہینے میں شہزاد کی بھی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ افنان نے انسانیت کے ناطے اس کا ہر ممکن طرح سے علاج کروانے کی کوشش کی، لیکن لاسٹ اسٹیج پر ہونے کی وجہ سے شہزاد سروائیو نہ کر سکا۔ جبکہ نگہت بیگم اپنے بیٹے کی موت کا صدمہ برداشت نہ کر سکی تھی، وہ پاگل ہو گئی تھی۔ عروہ نے انہیں سنبھالنے کی بہت کوشش کی تھی، لیکن ان کا دماغی توازن بگڑ چکا تھا، جس کے بعد اسے پاگل خانے میں چھوڑ دیا گیا تھا۔ عروہ کو اپنی تائی کی حالت دیکھ کر برا تو بہت لگا تھا، لیکن وہ ان کے لیے کچھ کر نہیں پا رہی تھی۔ شاید ان کے نصیب میں یہی تھا، یا مکافات عمل تھا، جو پہلے آخرت میں ہوتا تھا اب دنیا میں ہی لوگوں سے نکل جاتا ہے۔ دانیال سے خفا ہونے کے بعد نور نے اچھی خاصی نیند پوری کی تھی۔ اس نے اپنی نیند سے بوجھل آنکھیں کھولی تو اپنے پاس دانیال کو دیکھ کر مسکرائی۔ اٹھ گئی ٹڈی، تمہاری نیند پوری ہو گئی؟ میں کب سے تمہارے اٹھنے کا انتظار کر رہا ہوں۔ اگر مجھے پتا ہوتا تم گھر میں رہ کر اپنی نیند پوری کرو گی تو میں بھی شادی میں چلا جاتا۔ دانیال نور کے بالوں میں نرمی سے ہاتھ پھیرتے مسکرا کر اس کو تنگ کرنے کی غرض سے بولا، مجھے آپ سے بات نہیں کرنی، آپ اپنی بدتیسی اندر رکھیں۔ نور نے اسی کی بات سن کر غصے سے اسے دیکھتی اپنا منہ موڑ گئی۔ اچھا ٹڈی، غصہ نہ ہو، میں مذاق کر رہا ہوں، اٹھ کر فریش ہو جاؤ، میں کچھ کھانے کے لیے لاتا ہوں، تم نے کب سے کچھ بھی نہیں کھایا۔
دانیال اس کو زبردستی بیڈ سے اٹھاتا واش روم کی طرف اس کا ہاتھ پکڑے آہستہ آہستہ لے جانے لگا۔ نور کو واش روم لے جانے کے بعد وہ کمرے سے نکلتا کچن کی طرف رخ کیا۔ نور فریش ہو کر صوفے پر بیٹھی اور دانیال کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کو زور و شور سے بھوک لگی تھی۔ اس نے صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا تھا اور پھر غصے میں آ کر اس نے دانیال کو سزا دینے کے لیے کمرے میں آتے ہی اپنے اوپر کمبل اوڑھ کر سو گئی تھی اور اب اسے بہت بھوک لگی تھی۔ دانیال کمرے میں آیا تو نور کو صوفے پر بیٹھے دیکھ کر کھانا ٹیبل پر رکھا اور خود اس کے پاس بیٹھ کر چھوٹے چھوٹے لقمے بنا کر نور کو کھلانے لگا۔ نور نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا تو دانیال نے اس کا ہاتھ پکڑ کر آہستہ آہستہ سے کمرے میں 4-5 چکر لگائے اور پھر بیڈ کی طرف بڑھا کر نور کو بیڈ پر لٹایا۔ تم تھوڑی دیر آرام کرو، میں یہ برتن کچن میں رکھ کر آتا ہوں، پھر دونوں نیچے چلتے ہیں جب تک مام ڈیڈ والے بھی آ جائیں گے۔ نور بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی، اسے اپنی کمر اور پیٹ کے نچلے حصے میں ہلکا سا درد ہوتا محسوس ہوا۔ دانیال کو نیچے گئے ہوئے تقریباً 20 سے 25 منٹ ہو گئے تھے۔ نور کو دانیال پر شدید غصہ آ رہا تھا، درد وقفے وقفے کے بعد آ رہا تھا تو کبھی جا رہا تھا۔ اس نے 2-3 مرتبہ دانیال کو آواز دی مگر کمرے کا دروازہ بند ہونے کی صورت میں دانیال تک آواز پہنچ نہیں پا رہی تھی۔ نور کے چہرے پر تکلیف کے آثار کے ساتھ ساتھ ماتھے پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں نمودار ہو رہی تھی۔ درد کی ایک لہر پیٹ میں اٹھتی تو اس نے بیڈ شیٹ پر گرفت مضبوط کر لی اور گہری گہری سانس لینے کی کوشش کی مگر درد کے کام ہونے کی بجائے بڑھتا جا رہا تھا۔ اس کے لبوں سے بے ساختہ سسکی نکلی۔ اسے دانیال پر شدید غصہ آیا۔ وہ نیچے آخر اتنی دیر کیا کر رہا تھا؟ دانیال کچن میں برتن رکھتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا کہ اس کے موبائل پہ شور سے رنگ ہوا۔ موبائل جیب کی پاکٹ سے نکالتے دیکھا تو اپنے میجر کا نمبر دیکھ کر اسے یس کرتے فون کان سے لگایا۔ دانیال نے فون کان سے لگاتے اسلام کا جواب دیا۔ ہاں بولو ثاقب، خیریت؟ اس وقت کال کی؟ سر اس ٹائم آپ کو تکلیف دینے کے لیے معذرت، کل جو میٹنگ ہے اس کے حوالے سے ایک امپورٹنٹ بات آپ سے شیئر کرنی تھی، اگر آپ فارغ ہیں۔ ثاقب تیزی سے بولا۔ دانیال لاؤنج میں صوفے پر بیٹھ سے میٹنگ کے حوالے سے بات کر رہا تھا۔ ثاقب سے وہ نور کا سوچتے جلدی سے فارغ ہونے کی کوشش کر رہا تھا مگر کوئی ضروری بات نکل آئی تھی جس کی وجہ سے اسے سولو کرنے میں 15 سے 20 منٹ لگ چکے تھے۔ وہ جلدی سے نور کے پاس جانا چاہتا تھا مگر گفتگو لمبی ہوتی جا رہی تھی۔ اسے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ اوپر کمرے میں نور کس اذیت سے گزر رہی ہے۔ کال ختم کرنے کے بعد دانیال کی موبائل پر نظر پڑی تو 25 منٹ ان کی کال چلی تھی۔ نور کا سوچتے وہ جلدی سے سیڑھیاں پھلانگتا کمرے میں داخل ہوا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی دانیال نور کی حالت دیکھتا فوراً سے اس کے بیڈ شیٹ بیڈ کے پاس بھاگا۔ نور نے اپنی آنکھیں زور سے بند کی ہوئی تھی اور بیڈ کو مضبوطی سے تھاما ہوا تھا۔ اس کا چہرہ تکلیف کی شدت سے زرد ہو چکا تھا۔ پسینے کی نندھی بوندیں اس کی پیشانی پر نمودار ہو چکی تھی۔ درد کی شدت سے اس کے پورے جسم میں کپکپاہٹ شروع ہو چکی تھی۔ اب اس کے لیے یہ درد برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ نور کو اس حالت میں دیکھ کر دانیال کو اپنے آپ پر شدید غصہ آ رہا تھا کہ کیوں وہ نور کو اکیلا چھوڑ کر گیا تھا۔ نور آنکھیں کھولو۔ وہ نور کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں تھام کر بولا۔ دانیال کی آواز سنتے دور نے بمشکل آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ اس کے لب کانپ رہے تھے۔ دانیال، درد ہو رہا ہے؟ دانیال کو دیکھتے وہ اٹک کر روتے ہوئے بول رہی تھی۔ نور کی حالت دیکھ کر دانیال کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئی۔ اس نے فوراً اپنا موبائل اٹھایا اور حدیقہ خانم کو کال ملائی مگر دوسری طرف بیل جا رہی تھی مگر فون نہیں اٹھایا جا رہا تھا۔ موم کال اٹھائیں پلیز۔ دانیال کی آواز میں بے چینی تھی۔ نور کی تکلیف بڑھتی جا رہی تھی اور دانیال کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس نے جلدی سے نور کے قریب بیٹھ کر اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا۔ گھر میں اس وقت کوئی اور موجود نہیں تھا اور دانیال کو فوراً نور کو اسپتال لے جانا تھا۔ اس نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر نور کے لیے پانی کا گلاس بھرا مگر وہ اسے پینے کے قابل نہیں تھی۔ دانیال نے جلدی سے گاڑی کی چابی اٹھائی، نور کو اپنی گود میں اٹھا کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ اسے بیک سیٹ پر لٹائے ہاسپٹل کا رخ کیا، ساتھ ساتھ زارون خان کو کال میں لانے لگا۔ جب تیسری بیل پر ریسیو کر لی گئی، ڈیڈ نور کی طبیعت ٹھیک نہیں، میں اسے پاس والے ہاسپٹل لے کر جا رہا ہوں، آپ موم کو لے کر وہیں آ جائیں۔ دانیال پریشانی سے بولا۔ اللہ خیر کرے، ہم آتے ہیں۔ زارون خان نے اپنی گاڑی کی سپیڈ بڑھائی اور کال کٹ کر دی تھی۔ 30 منٹ بعد دانیال مسلسل پریشانی سے کوریڈور میں چکر کاٹ رہا تھا۔ نور کی تکلیف زدہ چہرہ مسلسل اس کے چہرے کے سامنے منڈلا رہا تھا۔ دانیال آرام سے بیٹھ جاؤ، سب ٹھیک ہے بیٹا، پریشان نہ ہو، حدیقہ بیگم نے اس کو لگاتار چکر کاٹتے ہوئے دیکھ کر کہا۔ پتہ نہیں موم، نور کیسی ہوگی، مجھے بھی اندر جانا چاہیے تھا۔ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے وہ افسوس سے بولا تو زارون خان نے گھور کر اس کی طرف دیکھا۔ چپ کر کے یہاں آ کر بیٹھ جاؤ، اندر جانا چاہیے تھا، زارون خان نے اسے گھور کر کہا اور دانیال بھی منہ بناتا ہوا حدیقہ خانم کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر مزید انتظار کے بعد ڈاکٹر باہر آئے۔ بہت بہت مبارک ہو مسٹر دانیال، ماشاءاللہ سے رب نے آپ کو 2 رحمتوں سے نوازا ہے، ڈاکٹر نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ حدیقہ خانم اور زارون خان نے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا تھا۔ ان کے چہرے پر نہ ختم ہونے والی مسکراہٹ آ گئی تھی، جبکہ
बेटियों का सुनकर दानियाल का ऐसा हाल था कि खुशी के मारे उसकी आंखों में आंसू आ गए। रब ने उसे 2 बेटियों से नवाजा था। मुबारक को बहुत बहुत। दानियाल, हदीका खानम, ज़ारून खान ने बारी बारी उसे मुबारकबाद दी। दानियाल को कॉरिडोर में रब के आगे सजदा रेज हुआ। इसे इस वक्त जितनी खुशी हो रही थी वो देने वाला उसका रब था। या अल्लाह, तेरा शुक्र है, आपने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं 2 बेटियों को पाल सकूं। अब मुझे इस लायक समझा। अल्लाह का शुक्र अदा करते वो उठ खड़ा हुआ। डॉक्टर, मैं कब तक अपनी बेटियों को देख सकता हूँ और अपनी बीवी को? दानियाल ने अपने हाथ मसलते हुए बेचैनी से कहा। तो दानियाल की बेचैनी देखते हुए सबके साथ साथ डॉक्टर के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आई थी। आपकी दोनों बेटियों को शीशे में रखा गया है। जुड़वा होने की वजह से वो थोड़ी कमज़ोर है और आपकी वाइफ ने काफ़ी हिम्मत दिखाई है। इतनी छोटी सी उम्र में इतनी बड़ी तकलीफ तय कर थोड़ी ही देर में आपकी वाइफ को दूसरे कमरे में शिफ्ट कर दिया जाएगा, तो आप उनसे मिल सकते हैं। डॉक्टर कहती हुई चली गई, जबकि दानियाल एक बार फिर खुशी से ज़ारून खान के गले लग गया। अतिका खानम ने खान हवेली कॉल करके सबको खुशखबरी सुनाई, साथ आमना मिशाल को भी कॉल की। थोड़ी ही देर में नूर को दूसरे कमरे में शिफ्ट कर दिया गया था। इस वक्त रूम में ज़ारून खान, हदीका खानम और दानियाल मौजूद थे। आमना और मिशाल ने बहुत जिद की हॉस्पिटल आने की, लेकिन हदीका खानम ने मना कर दिया, ये कह कर के सुबह आ जाना। दोनों बच्चियों को भी शीशों से निकाल कर नूर के पास ले आया गया। बेड के पास 2 झूले रखे गए थे जिसमें दानियाल खान की दोनों शहजादियों को रखा गया था, जिनकी आंखें अभी तक बंद थी। सबने नूर को मुबारकबाद दी, जिसे उसने खूबसूरत सी मुस्कुराहट के साथ कबूल किया। अल्लाह ने उसे 2 बेटियों से नवाजा तो ये दोनों ही बहुत प्यारी थी। कमज़ोर लेकिन नैन नक्कुश दोनों के सेम थे और दानियाल खान पर गए थे। इन दोनों को देखने वाला इंसान चंद मिनट तो मबहूत होकर रह जाता। मुबारक हो मेरी ज़िंदगी। नूर के माथे पर बोसा दिए दानियाल ने जान निसार नज़रों से उसे देखा था। खैर मुबारक दानी। नूर ने शर्माते हुए सर को बाएं जानब मोड़ा और नूर के रुख मोड़ने पर दानियाल का कहका लगाने को दिल किया, लेकिन मॉम डैड को रूम में ही मौजूद पाकर उसने अपने कहके को बड़ी मुश्किल से रोका था कि उसकी टिड्डी 2 बच्चों की माँ बनने के बाद भी शर्माई थी। माशाल्लाह माशाल्लाह नूर, बेटियां तो बहुत प्यारी हैं। अतिका खानम ने अपनी दोनों नवासियों की नज़र उतार कर कहा। मुझ पर गई है ना? दानियाल ने अपनी बत्ती सी निकालते हुए कहा। तो नूर ने घूर कर दानियाल को देखा। अगर आप पर गई होंगी तो गई होंगी, कोई मेरी बेटियों की तारीफ भी ना करना। दोनों मुझ पर गई हैं, इसलिए इतनी क्यूट और प्यारी हैं। तुम दोनों पर नहीं गई, अपने पापा पर गई हैं, यानी कि मुझ पर। ज़ारून खान ने कई नोट अपनी नवासियों के सर पर से वारे और नर्स को दे दिए। हाँ डैड, मैं भी तो आप पर ही गई हूँ, यानी ये दोनों मेरा और आपका मिक्सचर है। नूर ने दानियाल को देखकर नाक सुखेड़ कर कहा। तुम घर चलो, ज़रा फिर बताऊंगा किस पर गई है और किसकी मेहनत की वजह से ये दोनों पैदा हुई है। थोड़ा सा झुककर दानियाल ने नूर के कानों में सूर फूंका, जिसे सुनकर वो सरता पैर सुर्ख होती सटपटा गई। थोड़ी देर बाद बच्चियों को होश आया तो हदीका खानम ने उनमें से सुनहरी आंखों वाली गुड़िया को उठाया, जबकि ज़ारून खान ने से आंखों वाली शहजादी को उठाया और एक को नूर को, दूसरी को दानियाल को पकड़ा दिया। दानियाल को इतनी छोटी सी बच्चे को पकड़ते हुए डर लग रहा था कि अपनी बाहों में अपनी औलाद को महसूस करके दानियाल की खुशी का कोई ठिकाना ना था। ये एक अलग ही एहसास था जो दानियाल को बाप बनकर महसूस हुआ था। वो अभी लेटी ही थी कि उसे खुद पर गर्म सांसें महसूस हुई और गर्दन पर सरसराती उंगलियां। उर्वा ने हड़बड़ाकर आंखें खोली तो खुद पर झुके आदिल को पाकर उसकी सांसें थम गई। आदिल, उसके लब फड़फड़ाए। इतनी जल्दी लेट गई, मुझसे दाद वसूल कर लेती, गजब लग रही थी आज। आदिल ने उसकी सुर्ख नींद भरी आंखों में देखा और उसके रुखसार पर अपनी नाक रगड़ी। मेरी नींद खराब करने का मकसद? वो उथल पुथल सांसों से पूछने लगी और पूछने के बाद उसे एहसास हुआ कि इंतहाई बकवास सवाल पूछ लिया है। आखिर क्या ही हो सकता है उसके बेबाक प्रोफेसर का मकसद? आदिल उसके बचकाना सवाल पर हंस पड़ा। बाप बनने के मकसद से वो कहका लगाकर बोला। उर्वा ने सर्च पढ़ते अपनी धुंधी सी आंखें बंद की और तकिए के नीचे हाथ मारकर अपना चश्मा उठाकर पहन लिया। मोटो, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि तुम यूं मेरा इस हसीन रूप में इस्तकबाल करोगी। मैं तो समझा तुमने कपड़े तब्दील कर लिए होंगे। उसके नाजुक कमर में हाथ डालते शरारत से उसके सरापे को देखा तो वो मुंह फेर गई। मैं इतनी अच्छी नहीं हूँ जो आपके लिए बन सबर कर इंतज़ार करूँ। उसकी गर्म सांसें गर्दन पर महसूस करती आंखें मीच गई। आदिल उससे उड़ती जनान परफ्यूम की खुशबू में गहरे सांस भरता मदहोश सा हो गया। अच्छा ना, सॉरी यार, भूल जाओ इस बात को। अब वैसे भी 2 दिन तुम अब यहीं रहोगी। उसकी शहरक पर अंगूठा फेरते पूछा। आप यहाँ क्यों और कैसे आए हैं? घर का दरवाज़ा तो लॉक्ड है। आदिल प्लीज़ जाएं। वो इससे खुद से दूर जाती
दूर करती इल्तिजाई बोली। आदिल उसकी बिखरी सांसों पर हंस पड़ा। जा रहा हूँ आदिल की जान, मैं सिर्फ तुम्हें देखने आया था। नींद नहीं आ रही थी, अकेले तुम्हारी आदत हो गई है। वो उसकी शरक को लबों से छू कर गंभीर लहजे में सरगोशी करने लगा और वह आंखें नीचे उसके दहकते लम्स पर उसके शानों को पकड़े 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 हुए थी। वैसे मोटो, एक मज़े की बात बताऊं? थोड़ी सी पकड़कर उर्वा का चेहरा सामने करते उसकी पेशानी पर अपनी पेशानी लगाए कहा कि अपनी आंखें मूंदी सर हिलाया। तुम्हारे इस सो कॉल्ड भाई ने मेरे लिए दरवाज़ा खोला तो ही मैं अंदर आया, चोरों की तरह छुपके से नहीं आया, वो बताकर हंसा। उर्वा की हैरत से आंखें फैल गई। आफी भाई भी हैरत की ज्यादती से बोली। आदिल दिल खोल कर हंसने लगा। आदिल की जान, तुम्हारा भाई बड़ा ही बेगैरत है, उसे बस अपनी सुहागरात की पड़ी थी। मैंने कॉल की, कहाँ दरवाज़ा खोलो, तो कहता है क्यों आए हो? मैंने कहा अपनी बीवी के लिए। कहता जाओ निकलो, नहीं मिलने दूंगा। मैंने कहा ठीक है भाई, मैं अपनी बहन को लेकर चला जाऊंगा। फिर कहता अच्छा ज़्यादा बकवास मत करो, मैं दरवाज़ा खोलता हूँ, मदम कहका लगाकर बता रहा था। और उर्वा बेयकीनी से सुन रही थी। उसकी पहली सुर्ख डोरे वाली आंखों ने आदिल खान को बेखुद कर दिया। अपना एक हाथ उसकी कमर से निकालकर उसकी गर्दन में डाला कि उर्वा होश में आई और सटपटा उठी। आदिल प्लीज़, वो कसमसाई, पर अब वो कहाँ रुकने वाला था। नाराज़गी जो ख़त्म करने का एक ही तरीका है, हम दोनों हक करके ढेर सारी किस कर लें। मुझे अपनी मोटो को किस करने दो। भारी मखमूर लहजे में कहते उसके सुर्ख लबों पर अपना अंगूठा फेरा कि उर्वा की सांसें सीने में अटक गई। वो उसके सीने में छुप कर उसकी जसारत को नाकाम करना चाहती थी, पर वो उससे आगे की सोच रखता था। उर्वा के दोनों हाथों को अपनी पीठ पर रखा और खुद उसके चेहरे पर झुक गया शिद्दत से। तुम मेरे लिए बहुत ख़ास हो मोटो। हाँ, तुम वो वाहिद लड़की हो जिसके लिए मुझे नींद से महरूम रहने पर कोई एतराज़ नहीं। हाँ, सिर्फ तुम, जिससे मैं बात करते हुए कभी थक नहीं सकता। हाँ, तुम वाहिद लड़की हो जिसको खोने से मैं डरता हूँ। तुम्हारा ख्याल मेरे लबों पर मुस्कुराहट बिखेर देता है। हाँ, तुम वो हो जिसके साथ मैं आखिरी आरामगाह तक सफ़र करने का ख्वाहिशमंद हूँ। खूबसूरत जसारत करते आहिस्ता से उसके कान में गुनगुनाने लगा और वह उसके पीठ से हाथ निकालकर उसके सीने पर रख के उसे खुद से दूर करने लगी। बहुत हो गया मक्खन लगाना, जाएं आप। वो उसे दूर करती अपना दुपट्टा दुरुस्त करिए उठ बैठी। आदिल मुस्कुराता बालों में हाथ घुमाए उसे नरम गरम नज़रों से देखने लगा। मैं सिर्फ इतनी खूबसूरत तकरीर करने के लिए तो नहीं आया जो अब चला जाऊं। उसे शरारत से लबों की तरफ इशारा देते अबरू उचकाया। उर्वा का पूर कांप उठा उसकी मायने खेज निगाहों और लहजे पर। मुझे नहीं पता, मैं सोने लगी। वो गुस्से से कैसी कंफर्टर में घुस गई। आदिल हंसता उसकी टांगों पर सर रखे लेट गया। ये क्या कर रहे हैं आदिल? उसके सर का वजन टांगों पर पाते वो बुखलाई सी वापस उठ बैठी। सो रहा हूँ यार, कुछ करने तो वैसे भी तुम नहीं दे रही। आदिल ने सर उठाकर उसकी गोद में रख लिया और उसकी कमर के गिर्द बाजू बांधे आंखें मौंद ली। आदिल प्लीज जाएं यहाँ से, अगर अफनान भाई ने देख लेंगे तो क्या सोचेगा? वो कुछ नहीं देखने वाला, इस वक्त बिजी है अपनी बीवी के साथ। उसे घूर कर कहा तो वो नफ़ी में सर हिलाते उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। उसके लम्स पर आदिल के लबों पर खूबसूरत मुस्कान फैल गई। दानियाल की जुड़वा बेटियां पैदा हुई हैं। कुछ लम्हे बाद आदिल ने मुस्कुराकर खुशी से कहा, क्या सच में? उर्वा चीख कर बोली, जैसे उसे यकीन ना आया। हाँ भाई, मैं झूठ क्यों बोलने लगा? आदिल ने उसके हाथों को लबों से लगाया। माशाल्लाह माशाल्लाह, मुबारक हो। बहुत बहुत। तबीयत कैसी है नूर की? हाय अल्लाह जी, मुझे मुझे भी देखनी है। आदिल, हम कल चलेंगे फूफा के पास। नूर एक्साइटेड से बोली। ओके, इंशाल्लाह कल चलेंगे, मगर इस वक्त हम अपने बच्चों के बारे में सोच लेते हैं। आदिल शरारत से उसकी पीठ गुदगुदा कर बोला, मेरी बेटी हुई, मैं उसका नाम मावरा रखूंगा या मरवा। कुछ देर बाद रूम की फिजा में आदिल खान बोझल आवाज गूंजी। उर्वा के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। कैसा है मुस्कुराना? सर उठाकर उसे देखता पूछने लगा। बहुत खूबसूरत। उर्वा हकीकत में काफ़ी पसंद आया। उर्वा की बेटी मरवा माँ बनने का सोचकर उसका दिल जोरों से धड़का। बेटे तक तुम खुद देख लेना, मेरी जितनी भी बेटियां होंगी उनके नाम मैं ही रखूंगा। वो मुस्कुराया और उसे खुद में भींच गया। इंशाल्लाह। मोटो, मैं जब अपने बच्चों का सोचता हूँ तो मैं खुशी से पागल सा हो जाता हूँ। एक अनजाना सा सरूर मेरे वजूद में दौड़ता है जो मुझे सुकून देता है। मेरे दिमाग में हजार सोचें आती हैं कि वो कैसे होंगे, मेरी मोटो की तरह या मेरी तरह। कैसे बोलेंगे पहला लफ्ज मामा? कैसे मामा बोलते कैसे लगेंगे? और सबसे बढ़कर मैं उन्हें कैसे बाजू में उठाऊंगा? ये सोचते मेरा दिल धड़क जाता है। वो अपने जज्बात शेयर करता उठ बैठा और उसे अपने हिसार में लेकर सारी सोचों से पर्दा उठाए उसके सामने रख रहा था। और उर्वा कभी हंस पड़ती तो कभी खिलखिला जाती।
2 दिन बाद नूर को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया था। बाकी सब उसका ज़रून मेंशन में इंतज़ार कर रहे थे। पूरे मेंशन को खूबसूरती से सजाया गया था। जगह जगह गुलाबी रंग के गुब्बारे लटकाए गए थे और पिंक कलर के रिबन से पूरे घर सजाया गया था। इन 2 छोटे छोटे नन्हे नन्ही बच्चियों का इस्तकबाल किया जा रहा था। थोड़ी देर बाद दानियाल खान की गाड़ी ज़रून मेंशन के बाहर आकर रुकी। अदिका खानम ने नूर को सहारा देकर गाड़ी से उतारा। गाड़ी की आवाज़ पर मिशाल समेत आमना, हानिया और वह मुंतहा भी बाहर आ गई थी। चारों ही एक्साइटेड थी नन्ही परियों को देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। चारों मुश्तरका सलाम करके तीनों से मिलती मुबारकबाद देने लगी। बेटा तुम लोग नूर को अंदर लेकर जाओ, मैं और दानियाल बच्चों को लेकर आते हैं। अदिका खानम के कहते आमना और मिशाल ने नूर को सहारा दिया। उसके घर के अंदर बढ़ती नूर ने जैसे घर के अंदर कदम रखा, फूलों की बरसात हुई थी तीनों पर। नूर के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी अपने वेलकम पर। घर की सारी खवातीन इनको मुबारकबाद देती मिली। मॉम प्लीज मेरे भतीजों की शक्ल दिखा दें, तरस गई हूँ, मिशाल एक्साइटेड होकर बोली। अदिका खानम के गिर्द सब ने हजूम बना लिया। अब बारी बारी सब दोनों को उठाकर प्यार कर रहे थे। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही प्यारी बच्चियां हैं। दादी ने कई नोटों की गड्डियां बच्चियों पर वार कर नौकरों को थमाई थी। सब लाउंज में बैठे थे। अब गुफ्तगू का मरकज दोनों बच्चों का नाम था। कोई कह रहा था मैंने रखना है, कोई कह रहा था मैंने रखना है। और दोनों बच्चियां रिजवाना और फरजाना खानम की गोद में थी। कभी किसी की गोद में जाती तो कभी किसी की गोद में जाती। अब उनके नाम रखने की बहस पूरे खानदान में चल रही थी। इन दोनों का नाम मैं रखूंगी। आमना अपने लब बच्ची के गालों पर रखती मोहब्बत से बोली, ये वाली मेरी तरह गोलू मोलू है तो इस बच्ची का नाम मैं रखूंगी। उर्वा ने अपनी बात कहकर बात खत्म कर दी। सबके मुंह खुल गए। नहीं मैं रखूंगी। मिशाल ने उर्वा को घूरा। मिशी बेटा तुम दूसरी का रख लो, एक का उर्वा को रखने दो। अदिका खानम ने मुस्कुराकर कहा। आमना का मुंह बन गया था। उसे मौका नहीं मिला रखने का और अब उसे एक बच्ची का नाम रखने के लिए पूरा खानदान लड़ रहा था। उर्वा बच्चा पहले तुम नाम रखो, दाजी ने उर्वा से कहा। तो उर्वा ने झट से अरीशा दानियाल खान कहा था और सबको ये नाम बहुत पसंद आया था। चलो जी, एक बच्ची का नाम हुआ अरीशा दानियाल खान तो दूसरी बच्ची का नाम होगा परिशा दानियाल खान। मिशाल की बोलने से पहले आमना झट से बोली कि इससे पहले कोई और नाम रख ले। सबको अरीशा और परिशा दोनों नाम बहुत पसंद आए थे। इसीलिए अब एक बच्ची का नाम जो उर्वा की तरह गोलू मोलू सी थी उसका नाम अरीशा था और दूसरी का नाम परिशा दानियाल खान था। अयान ये बच्चा किसका? अदिका खानम की निगाह जब खतीजा की गोद में बच्चे पर गई तो बेसाख्ता पूछा, जिस पर सब लोगों की नज़रों का मरकज वो ही दोनों बने थे। खान हवेली के सारे अफराद को अयान बता चुका था क्योंकि अदिका खानम बेखबर थी, जिस पर उन्होंने पूछा, पुप्पो हमें नहीं पता ये बच्चा किसका है किसका नहीं। सुबह मैं और खतीजा नाश्ता कर रहे थे कि बाहर किसी ने घंटी बजाई थी और मैं जब बाहर गया था तो बाहर एक बॉक्स पड़ा हुआ था। मैं इस बॉक्स को उठाकर ले आया। जब खोला तो उसमें ये बच्चा था। अगर मैं पुलिस में देता तो वो न जाने इस बच्चे के साथ क्या करते, इसीलिए हमने इस बच्चे को अपने पास रख लिया क्योंकि मेरी गुड़िया की ख्वाहिश थी। अयान ने खतीजा को देखते हुए कहा, जिसकी आंखों में हल्की हल्की नमी सी आई थी। अयान ने जल्दी से खतीजा के हाथ पर अपना हाथ रखते हुए रिलैक्स रहने का कहा था। खतीजा ने भी सर हाँ में हिलाकर अयान को इशारा किया कि वो ठीक है। पता नहीं कौन जालिम माँ बाप होते हैं जो अपनी औलादों को यूं बीच सड़कों पर छोड़ देते हैं। अल्लाह हिदायत दे। अदिका खानम ने अफसोस से कहा, इस पांडे का नाम जैन होगा। मिशाल ने चह कर जैन का नाम रखा, जिसे सब बच्चा बच्चा कह रहे थे। सब ने मुस्कुराकर हामी में सर हिलाया। 4 साल बाद जिंदगी रेत की तरह हाथों से फिसल कर गुजर चुकी थी। सब अपनी अपनी जिंदगियों में खुश थे। इन 4 सालों में बहुत कुछ बदल चुका था। बहुत कुछ पहले जैसा था। हर कोई अपनी जिंदगियों में बच्चों के साथ मसरूफ था। इन 4 सालों में सुल्तान और मिशाल को अपने 2 बेटों से नवाजा था। साहिल को 4 साल का होने में 2 महीने बाकी थे, जबकि ओरहान 1.5 साल का था। मोटो और उसके प्रोफेसर को रब ने एक बेटा और एक बेटी से नवाजा था। बेटी का नाम मरवा था जबकि बेटे का नाम नोरेज था। शनावर और शांजे के भी 2 बच्चे थे। सबसे बड़ा बेटा शामिर था जो कि 4 साल का था। साहिल का हम उम्र था और बेटी महरू जो चंद माह की थी। हसाम और आमना के 3 शरारती बच्चे थे जिनमें से एक साल का फ़र्क था। बड़ा बेटा समाम, दूसरा हारिस और सबसे छोटी बेटी कुर्रतुलैन थी। नूर और दानियाल की 2 ही बेटियां अरीशा और परिशा थी। इन दोनों की हरकतों को देखकर नूर की बस हो गई थी। फाइका और फवाद का एक ही बेटा था, अहमद खान। अयान और खतीजा की एक बेटी थी, हुरिया, जबकि बेटा जैन खान था। जुरैज खान और मुंतहा का एक ही बेटा जावियार था, जबकि अब एक बार फिर मुंतहा की जानिब से खुशखबरी सुनने को मिली थी। अफनान और हानिया को माँ बाप बनने में अभी 6 महीने बाकी थे। सबकी दुबई जाने की तैयारी थी। ट्रिप पर और घर के बड़े बुजुर्ग घर पर ही एंजॉय कर रहे थे। सब अपने अपने बच्चों के साथ वैन में बैठे और
बड़ी सी वैन एयरपोर्ट जाने के लिए रवाना हो चुकी थी और 2 से 3 घंटे के बाद सब एयरपोर्ट पर खड़े थे और अपनी ये फ़्लाइट का इंतज़ार कर रहे थे। आधे घंटे बाद उनकी फ़्लाइट थी, आधे घंटे बाद सब फ़्लाइट की अनाउंसमेंट पर जहाज़ में बैठ के और दुबई जाने के लिए रवाना हो चुके थे। सबके चेहरों पर मुस्कुराहटें ही मुस्कुराहटें ना ख़त्म होने वाली थीं। कुछ घंटों की फ़्लाइट के बाद वो दुबई के एयरपोर्ट पर खड़े थे। सब लोग इस बड़ी सी फैमिली को देख रहे थे, जो एक साथ ही सैर करने के लिए दुबई में आए थे। रात का वक़्त था, सब अपने बुक किए हुए रूम्स में चले गए। बच्चों को भी काफ़ी थकावट सी हो गई थी और रात का टाइम था, इसीलिए सब अपने-अपने बच्चों को लेते बिस्तर में घुस गए थे। अगली सुबह सबने एक साथ नाश्ता किया और सबने प्लान बनाया कि आज वो समंदर जाएंगे घूमने के लिए ताकि वो पुरसकून हो सकें। सब कपल तैयारी में मशगूल हो गए थे। सब कपल दुबई के समंदर पर खड़े थे। शौहर अपनी अपनी बीवियों को अपने हिसार में लिए समंदरों की लहरों को देख रहे थे, जो बहुत पुरसकून थी। समंदर की लहरों की तरह उनकी ज़िंदगियाँ भी अब पुरसकून हो गई थी और बहुत मुश्किल के बाद उनकी ज़िंदगियाँ पुरसकून हुई थी। सही कहते हैं, पुरसकून ज़िंदगी के लिए इंसानों को बहुत कुछ झेलना पड़ता है, बस इंसान को सब्र करना पड़ता है। अल्लाह पाक उनके सब्र का अजर उन्हें ज़रूर देता है। जैसे इन सब कपल्स की कहानी आप देख सकते हैं, इनकी ज़िंदगियों में मुश्किलें आई थीं, सब ने सब्र किया था, सब्र के साथ अपनी मुश्किलों को फेस किया था। इसीलिए अल्लाह ने उन्हें उनके सब्र का अजर दिया है कि वो एक दूसरे के साथ हैं और अपने बच्चों के साथ हैं, जो कि अल्लाह का दिया हुआ सबसे बेहतरीन तोहफ़ा है। जो एक 1 साल के बच्चे थे, वो तो अपनी-अपनी मामा की गोद में थे, लेकिन जो 2-2 मिट्टी से खुद को गंदा किए इधर-उधर घूम और 3-3 साल के बच्चे थे, वो खेल रहे थे। उन्हें तो अपने माँ-बाप का होश ही नहीं था, सिवाय ज़ावियार के, जो अरीशा को बैठाए उसके बालों में मिट्टी डाल रहा था और बेचारी अरीशा गला फाड़ कर रोती अपनी मदद के लिए किसी को पुकारने लगी। जबकि परीशा, जो बिल्कुल उर्वा पर गई थी, शरारती थी, वो तो किसी को देख ही नहीं रही थी। वो भी अलग-थलग सी बैठी मिट्टी को उठा-उठा कर अपने मुँह पर लगाती जा रही थी। मामा परी को देखें, गंदा कर दिया। ज़ैन भागता हुआ अरीशा को देखते हुए जल्दी से अयान और खतीजा के पास आकर बोला, जिसकी सुनकर अयान और खतीजा ने मुड़कर अरीशा की तरफ देखा, जिसने अपना सारा मुंह मिट्टी लगा लगा कर गंदा कर दिया हुआ था। अरीशा को देखते हुए अयान और खतीजा का कहका गूंजा, जो किसी कार्टून से कम नहीं लग रही थी। और इनके कहकों की आवाज़ सुनते नूर और दानियाल ने भी मुड़कर अपनी बेटी को देखा था। नूर ने तो अपना सर ही पकड़ लिया था, वो उसका कुछ नहीं कर सकते थे। परेशान उन्हें बहुत तंग करती थी और आगे जाकर भी वो बहुत तंग करने वाली थी। नूर को तो ये अंदाज़ा हो गया था। नूर ने जल्दी से जाकर अरीशा को पकड़ा और उसके हाथ पांव से मिट्टी हटाई, साथ एक चित उसके सर पर रसीद की। लेकिन ढीठपन की इंतहा थी। रोने की बजाय प्रिशे हंसने लगी। उफ, क्या हालत कर दी है तुमने अपनी परी, मैं तो तुमसे तंग आ गई हूँ। उसे अपनी गोद में उठाते उसका मुंह साफ करते हुए नूर गुस्से से बोली, जबकि दानियाल भी अपनी बेटी को देखकर हंस रहा था। हाँ हाँ, हंस लो हंस लो, तुम पर ही गई है, मेरी तो कोई बात ही नहीं सुनती। नूर ने सारा इल्ज़ाम दानियाल पर डाल दिया था। दानियाल ने कोई रिएक्शन ना दिया और अपनी टिड्डी की बातों पर बाज़ औक़ात वो चिढ़कर कह देती थी, ओए छोड़ो इसे वरना चाकू से मार डालूंगा। जावियर को रीशा के करीब देखकर साहिल सुल्तान शाह बिना वक्त ज़ाया किए उनके सर पर आ पहुंचा था। नहीं छोड़ूंगा। जावियर ने आंखें छोटी करके साहिल शाह को देखा, जिसे हमेशा से उससे कोई ना कोई मसला होता था। मेरी मामू की बेटी है, तुम्हारी कुछ नहीं लगती, छोड़ो उसे। अरीशा को बाजू से थामे उठाकर दबंग लहजे में बोला, मेरी भी कज़न है। जावियर ने भी बदले में अरीशा को अपने करीब खींचा था। अब अरीशा का एक हाथ जावियर के हाथ में था, जबकि दूसरा साहिल के। और दोनों लोगों की रस्सी की तरह अपनी अपनी तरफ खींच रहे थे। अरीशा की रोने की आवाज़ पर सब उनकी जानिब भाग कर आए। तुम दोनों फिर से लड़ रहे हो, छोड़ो मेरी बेटी को, ना तुम्हारी है ना तुम्हारी, उसे मैं अहमद को दूंगी। नूर अरीशे को गोद में उठाकर चुप करवाती दोनों को डांट कर बोली, नो ये मेरी है, अहमद को मैं चाकू से कट कर दूंगा। साहिल अकड़ कर बोला, तुम्हारा कोई कसूर नहीं बेटा, आखिर बेटे सुल्तान शाह के हो। नूर हंसकर कहती बोली, जिस पर बाकी सब भी हंस दिए थे। वो रूम में आया और ब्रीफ केस को हैंग करते अपनी मोहब्बत को देखा। क्या देख रही हो? खिड़की के पास खड़ी मिशाल के गिर्द हाथ डालते उसकी गर्दन में मुंह छुपाया। कुछ नहीं, बस सामने देख रही हूँ। वो मुस्कुराती अपने गिर्द बंधे उसके हाथों पर हाथ रख गई। आज जल्दी आ गए, खैरियत? वो मुस्कुराई।
تمہاری یاد آ رہی تھی۔ اس کی رخسار پر اپنی شیب کو ہلکے سے رگڑتے اس کی گردن کو لبوں سے چھونے لگا کہ اس کی بڑھتی جسارتوں پر قسمت آئی۔ شرم کرے سلطان، ذرا سامنے دیکھیں۔ مشال نے اسے کوہنی مار کر سامنے اشارہ دلایا تو سلطان نے اس کی گردن سے منہ اٹھا کر دیکھا۔ شام کے سنہری کرنوں میں یہ بیک سائڈ کا منظر تھا، جہاں سبز گھاس پر ان کے دو شہزادے ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ وہ دونوں مسکرا دیے۔ مجھے لگتا ہے اب ہمیں اپنی بیٹی کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ سلطان نے اس کے سمجھنے سے پہلے ہی اسے باہوں میں بھر لیا اور جہازی سائڈ بیڈ پر ڈالا۔ سلطان، مشال اس کے ارادوں سے خوف کھاتی بھاگنا چاہتی تھی، پر اسے خود پر جھکتے دیکھ کر اس کی مسکراتی سبز آنکھوں کو دیکھنے لگی۔ سلطان کی ہنی، میں چاہتا ہوں کہ اب تم خاموش ہو کر میری قربت کو محسوس کرو، اس نے کہتے مشال کے سرخ پنکھڑیوں سے لبوں کو فوکس میں لیا اور دوپٹہ اس سے الگ کرتے سائڈ پر رکھ کر جھک گیا۔ مشال اس کا دہکتا لمس اپنے لبوں پر محسوس کرتی آنکھیں موند گئی۔ ڈیڈ! اچانک سے ہوتے دروازہ بجنے پر سلطان نے حیرت سے سر اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا، جسے اپنے دونوں ہاتھوں سے پیٹ رہے تھے۔ مشال ہنس پڑی اور اس کے تاثرات پہ، بڑی ہنسی آ رہی ہے تمہیں، پر زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں، کل سنڈے ہے، آفس نہیں جاؤں گا میں، شاید تم بھول رہی ہو۔ مشال کے نچلے لب بھیگے لب کو انگوٹھے سے مسلتے اس کی مسکراہٹ سمیٹ گیا۔ اب کی بار ہنسنے کی باری سلطان کی تھی اور وہ تمسخر سے کہہ کے لگا اٹھا۔ سلطان نے اس کی سیاہ بڑی بڑی آنکھوں میں دیکھتے اپنے شہزادوں کی مسلسل پکار پر جھکتے اس کے لب پر اپنے لب رکھے۔ مشال نے سر پٹا کر آنکھیں میچ لیں جب وہ پھر محبت بھری جسارت کرتا وہاں سے اٹھا۔ مشال جلدی سے اٹھتی دوپٹہ خود پر پھیلا کر وارڈروب سے اس کے کپڑے نکالنے لگی اور سلطان نے دروازہ کھولا تو اورحان اور ساحل ڈیڈ کیسے اس کی ٹانگوں سے لپٹ گئے۔ ہاں جی میرے شیرو۔ سلطان نے جھک کر اورحان کو اٹھایا اور اس کے گالوں پر بوسے دینے لگا۔ چونکہ ساحل بڑا تھا، آئی لو یو ڈیڈی، وہ دونوں یک زبان بولے اور اورحان سلطان شاہ کے گال پر لب رکھتا گلے میں بازو ڈال گیا۔ سلطان نے مسکراتے دونوں کو خود میں بھینچا۔ وہ اللہ تعالیٰ کی اس رحمت سے بہت خوش ہوا تھا اور نعمت کی خواہش تھی۔ اپنے دونوں شہزادوں میں خود کی اور اس کی ہنی کی سانسیں تھیں۔ مشال نے مسکراتے اس روز کے سین کو دیکھا اور ان کے پاس آئی۔ چلو بہت ہو گیا پیار اپنے ڈیڈ سے، اب بتاؤ کیا چاہیے جو یوں چپک رہے ہو۔ مشال نے دونوں کو گھورا۔ ساحل اور اورحان ایک دوسرے کو دیکھتے ہنس پڑے تھے۔ ساحل کو نانی کے گھر جانا ہے، اورحان معصومیت سے بولا۔ میں سب جانتی ہوں، یہ جو روز روز تمہارے نانی کے گھر چکر لگتے ہیں، سدھر جاؤ میرے بھائی کی بیٹی ہے، پر جو گندی نیت ہے تمہاری، ساحل ماروں گی بہت، مشال نے مصنوعی غصے سے ڈانٹ کر کہا۔ ساحل کا بالکل بھی پڑھائی میں دل نہیں لگتا تھا، ہمہ وقت اس کی ضد ہوتی تھی مجھے نانوں کے پاس جانا ہے۔ مام آپ صرف مجھے ڈانٹتی ہیں، اس اورحان کو بھی ڈانٹیں، یہ بھی تو عین کے لیے جاتا ہے نانی کے گھر۔ اورحان کی دبی دبی مسکراہٹ دیکھتے ساحل نے اس کی پول کھول دی۔ اپنے چالاک بیٹوں کو دیکھتے مشال کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا، جبکہ سلطان کہکا لگا اٹھا۔ جی آج ہمارا ناول ختم ہو گیا ہے اور آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ یہ ناول آپ لوگوں کو کیسا لگا، پسند آیا کہ نہیں۔ اور انشاءاللہ اب میں کل جو ناول لے کر آؤں گی وہ عشق آتش ہوگا، جہاں سے ہم نے اس کو اسٹاپ کیا تھا وہیں سے ہم اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ سٹارٹ کریں گے۔ اور کل تک کے لیے اللہ حافظ۔